खरीद रहे हो तो वजन सही होती हैं, और जब फरोख्त कर रहे होती हो तो कम करके देते हो, ये भी हराम है। इस बात को समझते हुए कि हम इजाफा इसलिए देते हैं कि दूसरे का हक मुझ पर ना रह जाए, तो उन सूरतों में अगर फिर भी कोई कमी पेशी हो जाए ईमानदारी के साथ नापतोल करने में, फिर अल्लाह तुम्हें इस बात के ऊपर मुआखजा नहीं करेंगे, अल्लाह की तरफ से तुम्हारे पकड़ नहीं होगी। Thanks for watching. Don't forget to like, comment, share and subscribe to Maulana Habibullah Rouhani Official. अब मेरे दोस्तों, दूसरी नंबर, नापतोल का कमी करना ये भी हराम है कि आप वजन करते वक्त सही वजन करके ले लो। जब खरीद रहे हो तो वजन सही होती हैं, और जब फरोख्त कर रहे होती हो तो कम करके देते हो, ये भी हराम है। वह औफुल कैल वल मीज़ान बिल क़िस्त, नापतोल को तुम इंसाफ के साथ पूरा करो, यानी अल्लाह ने नापतोल में कमी करने को हराम करार दिया है। नापतोल में कमी की जुर्म में साबिका बाज कौमें भी मुलव्वस है। अल्लाह ने जो नापतोल कम करने की वजह से पिछले बहुत सारे कौमों को तबाह बर्बाद कर दिया, और जिसकी वजह से अल्लाह रब्बुल इज्जत ने हजरत शुएब अलैहिस्सलाम को दुनिया के अंदर भेजे, आयका और मदियन में, कि भाई नापतोल में कमी न करो। तो आयका और मदियन वालों का जिक्र भी कुरान मजीद में है, मौजूद है। और लोगों का तरीका वारदात यह है कि जब अपना हक लेना होता है तो पूरा ले लेते हैं, जब फरोख्त कर रहे होते हैं तो उसमें घटा कर देते हैं, डंडी मारते हैं, जिसको डंडी मारना कहते हैं भाई आम अल्फाजों में, कि भाई पूरा किलो ले रहे और देते वक्त कितना दे रहे, 3 पाव। भाई 1000 ग्राम तोल के ले रहे और फरोख्त करते वक्त कितना दे रहा है, 800 ग्राम, 200 ग्राम कम। ऐसे लिक्विड चीजों में भी, दूध है, तेल है या दीगर चीजें हैं लिक्विड चीजों में, अब वो 1 लीटर दे रहे होते हैं, तो ले रहा है उसने सही तरीके से लेते हैं। अब जब दे रहे होती हैं उनकी अपने जो वो बना हुआ हो वो नापतोल के लिए, उसमें तकरीबन जो है ना 50 ग्राम या 100 ग्राम कम होती हैं, तो ये अल्लाह ने हराम करार दी है। सूरतुल मुतफ्फिफीन के अंदर भी अल्लाह ने इरशाद फरमाया, वैलुल लिल मुतफ्फिफीन अल्लज़ीना इज़ा इक्तालू अलन नासी यस्तौफून। सूरतुल मुतफ्फिफीन के अंदर अल्लाह रब्बुल इज्जत ने इरशाद फरमाया, यस्तौफून, तू पूरा पूरा लेते हैं, और जब माफ कर या तोल कर दोस्तों को देते हो तो युहसिरून, युखसिरून यानी कम कर देते हो, कमी कर देते हो। ऐसा करना सख्त तो गुनाह है और यह हराम है। एक तो गुनाह कबीरा, दूसरा हराम अल्लाह रब्बुल इज्जत ने करार दी है। तिरमिज़ी शरीफ की एक रवायत में आता है कि एक मौका पर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ताजिरों से खिताब फरमाया, या माशरल तुज्जार इन्नमा वल्लीतुम अमरैनी हलकत फीही उममुम मिन क़ब्लिकुम। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, आए ताजिरों की गिरोह, तुम 2 चीज, माप और तोल की 2 चीजों के वाली बनाए गए, तुम 2 चीजों के वाली बनाए गए, यानी नापतोल में। यह तुम्हारा दौर है, यह तुम्हारा दौर है, मगर याद रखो मापतोल में खराबी की वजह से पहले कई उम्मतें तबाह हो गई, अल्लाह ने उन्हें बर्बाद कर दिया, उन्हें हलाक कर दिया। लिहाजा तुम इस मामला में खराबी ना करना कि माप तोल में कमी करना कतान क्या है, हराम है। ये तिरमिज़ी शरीफ के हदीस में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया। फिर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद मुबारक है कि जब कोई चीज तोल कर दो ना, जिन वरजा, तो तोल में बढ़ा कर दो,
جب کوئی چیز تول کر دو تو تول میں بڑھا کر دو. اسی طرح پیمائش میں بھی کمی کی بجائے کچھ زیادہ ہی دے دیا کرو تاکہ تمہارے طرف کسی کا حق نہ رہ جائے. کہ ایسے نہ ہو کہ تم نے کمی اگر کیا یہ تو حرام ہے، ان کو ناپ تول میں تھوڑی سی وزن میں زیادہ دے دیا کرو تاکہ تمہارے ناپ تول میں اگر کمی بھی ہوگی نا. آپ نے یہ بات بھی فرما دی کہ انسان کو اپنی طرف سے پوری کوشش کرنی چاہیے کہ کسی کا حق ضائع نہ ہو. انسان کو پوری طریقے سے یہ کوشش کرنی چاہیے. اگر انسان کی نیک نیتی پوری کوشش کی باوجود بھی کوئی کمی بیشی رہ جائے، یعنی اس نے اپنے ایمانداری سے ناپ تول کرتے ہیں اور پھر بھی اگر کسی قسم کی کوئی کمی بیشی رہ جائے تو پھر اللہ تعالیٰ مواخذہ نہیں کریں گے، اللہ کی طرف سے پکڑ نہیں ہوگی. ایمانداری سے جب تم ناپ تول کرو گے اور اگر زیادہ ہی دینے کی کوشش کرو گے نا، اس بات کو سمجھتے ہوئے کہ ہم اضافہ اس لیے دیتے ہیں کہ دوسرے کا حق مجھ پر نہ رہ جائے، تو ان صورتوں میں اگر پھر بھی کوئی کمی بیشی ہو جائے ایمانداری کے ساتھ ناپ تول کرنے میں، پھر اللہ تمہیں اس بات کے اوپر مواخذہ نہیں کریں گے، اللہ کی طرف سے تمہارے پکڑ نہیں ہوگی. بعض وقت ایسے بھی ہوتی ہیں ایک چیز پوری تول کر دی جاتی ہے مگر وہی چیز جب دوبارہ تولی جاتی ہے تو وہ کم ہو جاتا ہے، تو اس میں کمی واقع ہوئی. فرمایا ایسے باتیں غیر اختیاری ہے، غیر اختیاری ہوتی ہے، اپنے مرضی کا نہیں ہوتے ہیں، تو ان صورتوں میں بھی اللہ معاف فرما دیتا ہے. آپ پورے کے پورے تول کر دی، پورا تول کر دینے کے باوجود بھی بعد میں جب دوبارہ تولتے ہیں بعض وقت ایسے ہوتا ہے کہ کمی آ جاتی ہے تھوڑی بہت، تو اس وقت میں اب گناہگار نہیں ہو تو اللہ معاف فرما دیتا ہے، کیونکہ اس کا ارشاد ہے لا نکلف نفسا الا وسعها. ہم کسی نفس کو اس کی طاقت سے زیادہ تکلیف نہیں دیتے. اللہ فرما رہا ہے لا نکلف نفسا الا وسعها. ہم کسی نفس کو اس کی طاقت سے زیادہ تکلیف نہیں دیتے، لہذا انسان کو اس معاملے میں خلوص نیت کے ساتھ حتی المقدور کوشش کرنی چاہیے. پھر بھی اگر کوئی کوتاہی ہو جائے، کوئی کمی بیشی ہو جائے تو اللہ معاف فرمائیں گے، لیکن انسان کو حتی المقدور کوشش کرنا چاہیے کہ میں ناپ تول کو پورے سے پوری کر کے دے دوں. نہ اس کی باوجود اگر کوئی کوتاہی، کوئی خامی اس کے اندر رہ جائے تو عند اللہ کے نزدیک وہ ماخوذ نہیں ہوگا، یعنی پکڑے نہیں جائیں گے، اللہ اس کو چھوڑ دیں گے، اللہ اس کو معاف کر دیں گے. میرے دوستوں، یہ 7ویں حکم ناپ تول کے بارے میں جو اللہ رب العزت نے ایک نبی کو اسی کے بارے میں اس دنیا کے اندر بھیجے ہیں، حضرت شعیب علیہ السلام کو، وَأَقِیمُوا الْوَزْنَ بِالْقِسْطِ وَلَا تُخْسِرُوا الْمِیزَانَ.